अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोफीसा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज हम बात करेंगे बोस्निया के बारे में कि बोस्निया का वीज़ा आपको किस तरीके से मिल सकता है और आपको वर्क कैसे मिलेगा। और एक बात, जिनके पास पैसा है वो अपना बिजनेस वहाँ पे कैसे कर सकते हैं, और जो जॉब करने वाले लोग हैं, जो जॉब करने के ख्वाहिशमंद हैं और आके जॉब करते हैं, उनको कितनी सैलरी तकरीबन कम से कम जो है मिल सकती है और उनका ख़र्चा कितना होगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपने वीज़ा लेना कैसे है। देखिए, बोस्निया की रिक्वायरमेंट भी जो है वो शेंगन कंट्री जैसी है। जो पेपर आपको शेंगन कंट्रीज़ के लिए चाहिए होते हैं वही बोस्निया के लिए भी चाहिए होते हैं। लेकिन बोस्निया के लिए आपको एक अलग से इन्विटेशन लेटर चाहिए होता है, और वो इन्विटेशन लेटर का जो मसला है वो आपके लिए बहुत बड़ा है, लेकिन नॉर्मल ये बहुत बड़ा मसला नहीं है। ये आपको कैसे मिल सकता है? बोस्निया के अंदर सारायावा के अंदर जो शहर है उनका, उसके अंदर बहुत सारे ऐसे ऑफिस हैं जो टूर करवाते हैं। गूगल करके आप कोई भी टूर एजेंसी को ढूंढ सकते हैं। उनको आप मेल करें कि जी हमने टूर करना है सारायवा का, तो हमें जो है टूर एक तो चाहिए, उसकी प्राइस चाहिए, और दूसरे नंबर पे हमें होटल बुकिंग भी चाहिए। होटल बुकिंग भी लें उनसे 7 डेज़ की, ज़्यादा ना लें, 7 डेज़ की होटल बुकिंग लें और टूर लें, और वो साथ में उनको कहें जी हमें इनविटेशन लेटर भी चाहिए, तो वो 100% आपको जो है साथ में इनविटेशन लेटर भी देंगे। अब बात आ जाती है 7 डेज़, आप सुन के हैरान हो गए होंगे। जी बिल्कुल, ये 7 डेज़ आपने सिर्फ इनविटेशन लेटर के लिए उनको बोलना है, तो वो 7 डेज़ का बोलना है आपने। लेकिन वो इनविटेशन लेटर जो है वो तो जितनी देर मर्ज़ी आप उसको 1 महीना चला लें, 3 महीने चला लें, उसके ज़्यादा कोई मसला नहीं होता। हाँ, अब बात आती है जब इसका इंटरव्यू भी होता है। ये भी मैं आपको बताऊं कि जब इंटरव्यू के लिए आपको कॉल आए तो आपको अगर पूछा जाए कि आपने तो 7 डेज़ की बुकिंग है, तो आपने वीज़ा जो अप्लाई किया वो 1 मंथ का किया या 3 मंथ का किया, क्यों? तो आपने कहना जी सारायवा के लिए जो है मुझे गाइड चाहिए, इसलिए सारायवा के लिए मैंने टूर लिया है, और 7 डेज़ का जो है वो मेरा टूर है सारायवा। उसके बाद मैंने दूसरी सिटीज़ में जाना है और मैं अकेले ही टूर करना चाहता हूँ। ये इसका जवाब है। ये तो बात हो गई वीज़े की। अच्छा जी, एक चीज़ और भी है, ये भी ज़हन में रखिए। काम जो है कोई भी आसान नहीं होता। जैसा कि आप लोग कहते हैं ना जी, ईज़ी वे और सस्ता वे, ये दोनों चीज़ें ख़त्म हो चुकी हुई है। ईज़ी वे भी नहीं है अब कोई, और सस्ता भी नहीं है कोई, क्योंकि उसकी वजह ये है कि आपके रुपए की जो वैल्यू है वो डी वैल्यू हो चुका हुआ है। बहरहाल ये तो है अलग बातें। अब हम आते हैं बोस्निया के ऊपर। बोस्निया में जब आपको वीज़ा मिल जाता है तो आप बोस्निया पहुंच जाते हैं, तो आप उस वीज़े के ऊपर आपको जॉब ऑफ़र अगर मिल जाती है, और बहुत सारी जॉब्स ऑफ़र आपको मिलती हैं, जैसा कि रेस्टोरेंट के अंदर आपको जॉब ऑफ़र मिल जाती है, स्टोर कीपर की आपको जॉब मिल जाती है, सेल्समैन्स की, सेल्स गर्ल्स की आपको जो जॉब है वो ऑफ़र मिल जाती है, तो वो वीज़ा आपका कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, क्योंकि वहाँ की यूथ जो है, लड़के लड़कियाँ ख़ास तौर पे काफ़ी मिकदार में शेंगन की तरफ चले गए हुए हैं, क्योंकि वहाँ पे सैलरीज ज़्यादा हैं। बोस्निया के अंदर इतनी सैलरी नहीं है, लेकिन ये है कि इतनी सैलरी है कि वो आपके लिए बहुत होगी। कम से कम जो सैलरी बोस्निया के अंदर वो स्टार्ट होती है 500 से, 500 एरो से लेके 800 एरो तक उसकी सैलरी है, वहाँ पे मिलती है आपको। अब अगर आप उसके अखराजात देखें तो अखराजात बहुत कम हैं बोस्निया के अंदर। अगर आप 2 रूम्स अपार्टमेंट भी लेते हैं तो वो ज़्यादा से ज़्यादा, बहुत भी अगर आप महंगा लेंगे
تو وہ 200-250 یورو کے اندر آپ کو مل جاتا ہے. اس کو آپ شیئرنگ بھی کر سکتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں شیئرنگ کے اوپر رہتے ہیں، تو آپ بھی شیئرنگ کر سکتے ہیں. وہ اور سستا آپ کو پڑ جائے گا. کھانا پینا بھی بہت سستا ہے. اور اس طرح جو ہے آپ اگر وہاں پہ 7 سال نکال لیتے ہیں کام کر کے، بہت پیاری کنٹری بھی ہے. بہت ٹورسٹ آ رہا ہے وہاں پہ. اب بہت سارے لوگ آتے ہیں. بہت جلدی آپ کا دل بھی وہاں پہ لگ جاتا ہے. تو اس طرح کر کے اگر آپ 7 سال وہاں پہ نکال لیتے ہیں تو آپ بوسنین پاسپورٹ کے حقدار بھی ہو جاتے ہیں، بشرط کہ آپ کے اوپر کوئی کرمینل کیس نہ ہو. ان چیزوں کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے. اگر آپ نے وہاں جا کے ترقی کرنی ہے، آپ چاہتے ہیں جی کہ میں آگے جاؤں، اور ان چیزوں کا پھر آپ کو خیال رکھنا پڑے گا. کوئی لڑائی جھگڑا نہیں. وہ بہت پیارے لوگ ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں، پیار کرنے والے لوگ ہیں وہ. تو اگر آپ ان کے ساتھ صحیح رہیں گے، وہ آپ کے ساتھ بھی بہت صحیح رہتے ہیں. تو اس کے بعد 7 سال کے بعد آپ کو آٹومیٹکلی جو ہے وہ نیشنلٹی کے آپ حقدار ہو جاتے ہیں. اپلیکیشن دیں گے تو پھر آپ کی اپلیکیشن منظور ہوں گی. جو بھی ان کو پھر آپ سے ڈاکومنٹس چاہیے ہوں گے، وہ آپ ان کو ڈاکومنٹس پرووائڈ کریں گے تو آپ نیشنلٹی کے حقدار ہو جاتے ہیں. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ میں یہ اپنے بہن بھائیوں کو کہوں گا کہ ہر شخص کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں بڑی سے بڑی کنٹری میں جاؤں، کیونکہ وہاں پہ سیلریز اچھی ہیں. بالکل صحیح بات ہے کہ بڑی کنٹریز کے اندر سیلریز بھی بہت اچھی ہیں، لیکن وہاں سے آپ کو ریفیوزل لگ جاتا ہے، کیونکہ ان کی ریکوائرمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے. اور ہر جو ویزا آفیسر ہے بڑی کنٹری میں جو بیٹھا ہوا ہے اس کی ایمبیسی میں، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ بڑی کنٹری میں کیوں جا رہے ہیں. ریفیوزل بھی ہوتا ہے. کیوں ہوتا ہے ریفیوزل؟ کہ آپ کی بینک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ اس کے اوپر ریفیوزل لگتا ہے. تو لہٰذا اگر آپ نے ترقی کی طرف جانا ہے تو سٹارٹ آپ لیں ہمیشہ چھوٹی کنٹریز سے. یہ مت سوچیں کہ اس میں سیلری کم ملے گی یا اس میں کوئی ہمیں پرابلمز آئیں گی. تو نئے کام میں ہمیشہ پرابلمز آتی ہیں. تھوڑی سیلری میں آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. آپ اگر ینگ ہیں ابھی تو آپ کو ان چیزوں کا کوئی فرق نہیں پڑے گا. ٹھیک ہے، خواہش ہر ایک کی ہوتی ہے جی مجھے زیادہ سے زیادہ سیلری ملے. تو زیادہ سیلری لینے کے لیے آپ کو اچھی سے اچھی کنٹری میں جانا ہوگا، اور آپ کے پاس کوئی ایسا سکل بھی ہونا چاہیے جن کی اچھی سیلریز بنتی ہے. تو تب جا کے آپ کامیاب ہوتے ہیں. اور اگر آپ ان کنٹریوں سے ایسی کنٹریوں میں انٹر ہوتے ہیں یہاں پہ آپ اپنا ایکسپیرینس کرتے ہیں، ساتھ ساتھ میں آپ کا ایکسپیرینس بھی ہوگا، ساتھ ساتھ میں آپ اپنی سیونگ بھی کر سکیں گے. اور جب وہ ٹائم آئے گا کہ آپ بھرپور طریقے سے کامیاب ہوں گے تو پھر آپ جناب بڑی کسی کنٹری میں ہوں گے. اور اکثر لوگ ایسا ہی کرتے ہیں. بہت سارے میں نے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ ذرا ایمبولینس. بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ چھوٹی کنٹری سے سٹارٹ لیتے ہیں، وہاں پہ بھرپور محنت کرتے ہیں، ان کو ایکسپیرینس ہو جاتا ہے، ڈفرینس طریقوں کا، ڈفرینس کاموں کا ایکسپیرینس ہو جاتا ہے. تو پھر وہ بڑی کنٹری میں اور جانا بھی پھر بہت زیادہ ایزی ہو جاتا ہے ان کے لیے بڑی سے بڑی کنٹری میں. اور وہاں سے پھر اچھی سیلریز بھی جو ہے وہ آپ کما سکتے ہیں. مجھے امید ہے کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آئی اسے لائک اور سبسکرائب کیجیے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.